हालेलुया, हालेलुया, खुश हैं? आमीन। तो हम की शुक्रगुजारी करते हैं हम आज के इस दिन के लिए जो खुदा ने हमारी जिंदगी बख्शा है। आज जो खुदा का कलाम हमारे लिए है, खुदा ने अपने हर नाम से ज्यादा अजमत अपने कलाम में दिया। आमीन। आज का जो टॉपिक है वो है अपने हर नाम से ज्यादा अजमत खुदा ने अपने कलाम में दिया। आइए आज इसके बारे में खुदावंद के हुजूर थोड़ी देर के लिए सीखेंगे। खुदा का कलाम हर रोज हमें सिखाता है। खुदा का भी जो कलाम है वो हमारी रहनुमाई करता है। आमीन। इससे पहले कि हम खुदा का कलाम सुने, आसमान पर खुदा के फरिश्ते उसकी क्या करते हैं? मदद सराई करते हैं, हम करते हैं, गीत गाते हैं। कि ये कभी देखा है कि फरिश्तों ने कभी आगे पीछे गाया हो या कभी साज है कि पीछे बजे हो? ये नहीं कि एक सिस्टम है और प्रॉपर तरीके से वहां पे गाया जाता है। और खुदा जो है वो तभी लोगों को पसंद करता है जब वो मिलकर गाते हैं। और लिखा मैंने कलाम मुकद्दस में कि जब साज आवाज मिलते हैं तो खुदा का अबर छाता है। कलाम आसमान पे सुनाने वाले बहुत हैं, आसमान पे कलाम की बहुतात है, क्योंकि खुदा खुद कलाम है। और कलाम वहां पे कलाम सुनाने की जरूरत नहीं है, वहां पे वर्शिपर की जरूरत है। तो वर्शिपर जो होंगे टूटे फूटे, वर्शिपर होंगे जो अगे पीछे गाने वाले, वर्शिपर होंगे जो साज अगे पीछे बजाने वाले, तो खुदा उन्हें पसंद करेगा? नो, खुदा उनको पसंद नहीं करेगा। खुदा उनको पसंद करता है जो प्रॉपर खुदा की वर्शिप करते हैं और जिनके अंदर खुदा का रूह होता है। खुदा का रूह जिसके अंदर है वही अच्छी वर्शिप कर सकता है, वही अच्छा गा सकता है, वही अच्छा बजा सकता है। जिसके अंदर खुदा का रूह नहीं है ना, वो फिर दुनियावी है, वो दुनियावी तौर पे बजाते हैं, अपना दिखाते हैं। हमने अपना आप लोगों को नहीं दिखाना, हमने खुदा के लिए गाना है या बजाना है। तो जब खुदा के लिए गाएंगे बजाएंगे तो फिर कभी भी हम एक दूसरे को खराब नहीं करेंगे। आमीन, हालेलुया। और अगर खराब करना है तो फिर आप घर में बैठें और घर में करें एक दूसरे को खराब, क्योंकि ऐसा माहौल चर्च में अलाउ नहीं है। चर्च ऐसी चीज को पसंद नहीं करता, खुदा इस चीजों को पसंद नहीं करता, खुदा के लोग ऐसी चीजों को पसंद नहीं करते। और जब आप माहौल को अच्छा रखेंगे तो लोग आपकी तारीफ करेंगे, लोग आपको कहेंगे कि ये चर्च में बजाता है और बहुत अच्छा गाता है, इसके बजाने से गाने से खुदा का अबर जो है वो छा जाता है। तो अगर आप मसा को तोड़ते हैं, अबर को तोड़ते हैं, तो इसकी सजा खुदा देता है, हमें पता ही नहीं चलता, लेकिन सजा मिल जाती है। सम टाइम होता है बहुत बड़ी सजा मिलती है, लेकिन हम इसको इग्नोर कर देते हैं, हम इस बात को सोचते नहीं है, रियलाइज नहीं करते। लेकिन जब आप इस बात पर गौर करेंगे तो फिर आपको बरकत मिलेगी। हालेलुया। आइए कलाम खुदा में से देखेंगे, मेरे साथ निकालिएगा ज़बूर 138, ज़बूर 138 और उसकी पहली 2 आयत कलाम खुदा में से देखेंगे। ये जिसने निकाले गए आमीन जी पढ़ दे, रहनुमाई कीजिएगा। से पढ़ेंगे। इसमें यूँ लिखा है, मैं पूरे दिल से तेरा शुक्र करूँगा, माबूदों के सामने तेरी मदद सराई करूँगा। मैं तेरी मुकद्दस हैकल की तरफ रुख करके सजदा करूँगा और तेरी शफ़क़त और सच्चाई की खातिर तेरे नाम का शुक्र करूँगा, क्योंकि तूने अपने कलाम को अपने हर नाम से ज़्यादा अज़मत दी है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुनने पर खुदावंद की खास बरकत हो। सबके आमीन। सब लोग तशरीफ रखें, सब लोग बैठ जाएं।
زبور نویس کیا لکھتا ہے؟ کہتا ہے میں پورے دل سے کیا کروں گا؟ تیری شکر گزاری کروں گا، پورے دل سے۔ یعنی کہ جب ہم پورے دل سے خدا کی شکر گزاری کریں گے تو پھر خدا کا ابر، خدا کی برکت، خدا کی بلیسنگ، خدا کا مسا ہماری زندگی میں ٹھہر جائے گا۔ اور اگر ہم پورے دل سے خدا کی شکر گزاری نہیں کرتے تو پھر ہم خدا سے دور ہیں۔ شکر گزاری کلام مقدس میں لکھا گیا ہر بات میں خدا کی شکر گزاری کیا کرو، ہر بات میں۔ تو کلام مقدس کی بات کو ہم نے غور سے سننا ہے اور اس کے کلام پر غور کرنا ہے۔ معبودوں کے سامنے تیری مدح سرائی کروں گا، میں تیری مقدس ہیکل کی طرف رک کر کے سجدہ کروں گا اور تیری شفقت اور سچائی کی خاطر تیرے نام کا شکر کروں گا۔ یعنی کہ جو ہیکل کی طرف رک کر کے دعا کرتے تھے خدا ان کی دعا کو سنتا تھا۔ اور اب تو خدا کا فضل ہے، خدا نے ہمیں یہ برکت دی کہ ہم اس کی ہیکل میں جا کر عبادت کرتے ہیں۔ اور جب ہیکل میں جا کر عبادت کرتے ہیں تو پھر خدا کا مسا، خدا کی ڈیوائن فیور، خدا کی فیور ہمارے ساتھ ہوتی ہے۔ آمین۔ تو میرے عزیزو، کلام مقدس میں کہا گیا کہ تیری شفقت اور سچائی کی خاطر تیرے نام کا شکر کروں گا۔ خدا کی شفقت ہے ہم پر، خدا کا رحم ہے ہم پر، خدا اپنے لوگوں سے پیار کرتا ہے، خدا کسی گنہگار کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ چاہتا ہے کہ ہر ایک انسان کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ خدا کی شفقت ہے کہ ہم رات کو سوتے ہیں اور صبح کو اٹھ جاتے ہیں، سارا دن کام کرتے ہیں، خدا ہماری حفاظت کرتا ہے۔ آمین۔ ہم جاب پہ جاتے ہیں، خدا سلامتی کے ساتھ لے کے جاتا ہے، سلام کے ساتھ واپس لے کر آتا ہے۔ یہ اس کی شفقت ہے، یہ اس کی محبت ہے، یہ اس کا پیار ہے جو وہ ہم سے کرتا ہے۔ آمین، ہلیلویا۔ اور کلام خدا میں بات لکھی گئی کہ تو نے اپنے کلام کو اپنے ہر نام سے زیادہ عظمت دی ہے۔ خدا نے اپنے کلام کو اہمیت دی ہے۔ آمین۔ خدا کے منہ کے الفاظ جو ہم سنتے ہیں، یہ خدا کا کلام جو ہم سنتے ہیں، یہ خدا کے منہ کے الفاظ ہیں۔ وہ بولتا ہے تو کلام نکلتا ہے، اور جب اس نے کلام کیا، بات کی، جو کچھ بھی کہا وہ تحریر ہو گیا، اور خدا کا کلام ہے جو منہ سے اس کے نکلتا ہے۔ اس نے کہا مانگو تو تم کو دیا جائے گا، تم کسی پر رحم کرو گے تو تم پر بھی رحم کیا جائے گا، اگر تجھ سے کوئی کرتا مانگے تو چوگا بھی دے دے۔ کیا ہم ایسا کرتے ہیں؟ یہ خدا کا کلام ہے، اور خدا کا کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آؤ، رحم کرو۔ اگر تم کسی پر رحم کرو گے تو تم پر بھی رحم کیا جائے گا۔ ہلیلویا۔ کلام مقدس میں ایک نام لکھا ہوا ہے ایلوہیم، عبرانی نام ہے یہ، اور اس کا مطلب ہے قادر مطلق۔ یہ 2170 مرتبہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے۔ خدا خداوند ہے، اس نام سے لکھا ہوا ہے، خدا خداوند ہے۔ 2170 مرتبہ، 2570 مرتبہ کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے۔ تو جب ہم ایلوہیم کے بارے میں بات کرتے ہیں، جب قادر مطلق کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو جو قادر مطلق ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز ہمیں دیتا ہے، کیونکہ وہ قادر مطلق ہے۔ ہم جو کچھ اس سے مانگتے ہیں ہمیں مل جاتا ہے۔ ہم جب اس کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں تو ہمارے لیے اپنا دروازہ کھول دیتا ہے۔ تو میرے عزیزو، ایلوہیم جب ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم خدائے قادر کی تعریف کرتے ہیں، خدا ان کے نام کو مبارک کرتے ہیں۔ ہلیلویا، ہلیلویا۔ ایل
लफ्ज एक एल लिखा हुआ है, नाम, ये खुदा के नाम है, एलोहीम, एल। एल जो है ये भी इब्रानी नाम है और इसका मतलब है जोरावर। और खुदा जोरावर है कि नहीं है? खुदा जोरावर है। खुदा जो है वो अपने लोगों की हिफाजत करता है। बनी इस्राएल कौम को उनके मिस्र से निकाल के लाया क्योंकि वो अपना जोर उनको दिखाता है और अपनी कुदरत वहां पे जाहिर करता है कि मैं अपने लोगों को गुलामी से भी निकालने की कुदरत ताकत रखता हूं। और उसने अपने लोगों को उस गुलामी के घर से निकाला और वहां पर खुदा ने अपना जोर जो है उनको दिखाया। और जोर उसका क्या था? बहरे कुलजम को 2 हिस्सों में कर दिया और बनी इस्राएल कौम को उस रास्ते से, खुश्क रास्ते से निकाल दिया। हालेलुया! क्योंकि खुदा अपना जोर दिखाता है। और खुदा पहले भी वही खुदा था, खुदा आज भी वही खुदा है। खुदा पहले भी रहम करता था, खुदा आज भी रहम करता है। खुदा पहले भी मौत से करता था, खुदा आज भी मौजज़ात करता है। खुदा पहले भी अंधों को आंखें देता था, खुदा आज भी अंधों की आंखों को खोलता है। खुदा लंगड़ों को चलाता था, खुदा बीमारों को शिफा देता था। खुदा जो मुर्दा लोग थे उनको भी कुव्वत ताकत देता था। खुदा जो है बदरू गिरफ्तार लोगों को भी आजाद करता था। और खुदा आज भी अपने लोगों को मुश्किलातों परेशानियों से निकालता है, क्योंकि उसका नाम एल है और वो जोरावर है। हालेलुया! और जब वो जोरावर है तो वो अपनी कुदरत को लोगों पर जाहिर करता है। एक नाम है खुदा का एल एलवन, जिसका मतलब है खुदा ताला, बुलंदों वाला, आला मर्तबे वाला। एक नाम है एल शदाई, ये इब्रानी नाम है और इसका मतलब है खुदा कादिर है, संभालने वाला है, जरूरत को पूरा करने वाला है। कभी देखा है आपकी कोई जरूरत हो तो खुदा ने पूरी ना की हो? खुदा आपकी जरूरतों को पूरा करता है। समटाइम होता है, देर हो सकती है, लेकिन खुदा आपकी जरूरत को जानता है और पूरा करता है। मेरे अज़ीज़ों, एक बेवा जब अलीशा नबी के पास गई तो उसने क्या कहा कि मेरे बेटे जो हैं वो छोटे हैं और मुझ पे कर्जा जो है वो बहुत ज्यादा है, और देख तेरा बंदा जो है, जो तेरा हम खिदमत था, वो मर गया है और अब कर्ज खुआ जो है वो कर्जा लेने के लिए आए हैं और वो मेरे बच्चों को लेकर जाना चाहते हैं। तो अलीशा के पास जब वो आई तो उसने कहा कि तेरे पास क्या है? उसने कहा मेरे पास थोड़ा सा तेल है और बस, इसके अलावा मेरे पास कुछ नहीं है। तो अलीशा ने क्या कहा? उसने कहा जाकर लोगों से बर्तन इकट्ठे कर ले और कमरे को क्या करना, दरवाजा अंदर से बंद कर लेना और उस तेल की कुप्पी को अपने हाथ में ले लेना और बर्तनों में उंडेलती जाना। हालेलुया! तो मेरे अज़ीज़ों, खुदा ज़रूरतों को क्या करता है? पूरा करता है। तो उसने जब बर्तन इकट्ठे कर लिए और उसने ये भी कहा कि बर्तन छोटे ना लेना, बड़े बर्तन लेना। तो पहले लोगों के पास कैसे बर्तन होते थे? देगी होती थी, बड़े बड़े बर्तन होते थे। आज तो लोगों के पास छोटे देचके या छोटे बर्तन हैं, पहले लोग बड़े बड़े बर्तन रखते थे। और उसने कहा बड़े बर्तन ले लेना। और जब उसने बर्तन इकट्ठे कर लिए और अपने बेटों को लिया और खुद अपने कमरे में गई, दरवाजा बंद किया और तेल जो है वो उंडेलना शुरू कर दिया। जब वो तेल उंडेलती जा रही थी तो जिस बर्तन में डालती वो बर्तन भर जाता और फिर दूसरे बर्तन में वो डालती, और जितने बर्तन उसने इकट्ठे किए थे सारे के सारे तेल से भर गए।
हालेलुया, हालेलुया। तो देखें, एक कुप्पी में कितना का तेल हो सकता है? आप घर में देखें, एक दिए में कितना का तेल आप डालते हैं? 10, 20, 50, 100 का। और कितना होता है? एक पाइया भी नहीं होता, एक पाव भी तेल नहीं होता, मेरा आधा पाव, इतना कुछ होता है। तो वही तेल देखें, पूरी बर्तनों को उसने भर दिया, और जब बर्तन भर गए तो फिर तेल अभी भी जो है वो जारी था। और माँ कहती है बच्चों को कि और बर्तन लेकर आओ। बच्चों ने कहा बर्तन खत्म हो गया, और तेल भी वहां से आना बंद हो गया। हालेलुया। जब बच्चों ने कहा ना बर्तन खत्म हो गए हैं, तो कुप्पी में तेल आना भी बंद हो गया। जब हम दुआ करना छोड़ देते हैं ना, तो खुदा की बरकत भी रुक जाती है। हालेलुया। जब हम खुदा के घर में आना छोड़ देते हैं, तो खुदा की बरकत भी रुक जाती है। हम यही समझते हैं कोई बात नहीं, चर्च नहीं भी जाओगे तो खैर, हम यही सोचते रहते हैं ना, हम यही सोचते हैं। लेकिन जब आप खुदा के घर में आते रहते हैं, खुदा की बरकतें आपके घर में रहती हैं, और जैसे ही हम खुदा के घर से नाता तोड़ देते हैं, तो खुदा की बरकतें भी रुक जाती हैं। हालेलुया। तो मेरे चीजों, और जब उसने वो तेल जमा हो गया, तो फिर वो गई एलीशा के पास, और उसने कहा कि इतनी देंगे, इतना तेल मेरे पास आ गया है, इसका मैं क्या करूं? उसने कहा इसको बेच और अपना कर्ज है वो उतार दे, बाकी जो बच जाए उससे अपने घर का इंतजाम करना। अब देखिए कितना तेल उसे जमा किया होगा। हालेलुया। कि अपना कर्ज भी उतार दिया, और बाकी उसके पास खाने के लिए भी बच गया। खुदा ज़रूरतों को पूरा करता है, क्योंकि वो एल शदाई है। हालेलुया। एल शदाई है वो। खुदा ने अपने हर नाम से ज्यादा क्या किया? अपने कलाम को इज्जत दी है। उसके नामों की कुदरत देखें, हर नाम उसका कुदरत वाला है, लेकिन इन सब नामों से बढ़कर उसने अपने कलाम को इज्जत दी है। हालेलुया। जो लोग कलाम की इज्जत करते हैं, जो लोग कलाम का लिहाज करते हैं, जो लोग कलाम को प्रायोरिटी देते हैं, खुदा उनकी जिंदगियों के अंदर मौजूद करता है और उनकी हर तरह से मदद करता है। हालेलुया। यहोवा नाम जो है ये इब्रानी नाम है। इसका मतलब है बजाते खुद, खुदा जो है वो खुद जो है इस बात को इकरार करता है। और इसका मतलब है, वो कहता है जब मूसा खुदा के पास पहाड़ी पर गया, पहाड़ी पर जब आग लगी हुई थी, तो वहां पे खुदा के साथ वो कलाम करता है, और खुदा से कहता है कि तूने जाकर बनी इस्राएल कौम को मुल्क मिस्र से क्या करना है? आजाद कराना है। तो मूसा क्या कहता है? कहता है मैं जाके क्या बताऊंगा कि मुझे किसने भेजा है? उसने कहा तूने जाकर बताना है, मुझे उसने भेजा है जिसका नाम है मैं जो हूं सो हूं। यहोवा नाम है उसका। हालेलुया। और यहोवा का लफ्जी मायने है मैं जो हूं सो हूं। हालेलुया। और कहना कि मुझे उसने भेजा है, क्योंकि वो खुद है, बजाते खुद है। और ये तकरीबन बाइबल मुकद्दस में 7000 मरतबा लिखा हुआ है। बाइबल मुकद्दस के अंदर कितनी मरतबा लिखा है? 7000 मरतबा कलाम मुकद्दस में ये लफ्ज लिखा गया है, मैं जो हूं सो हूं। तो मेरे चीजों, वो जो है वो बाकी है। जब हम उसकी इबादत करते हैं, जब हम उसके नाम को प्रायोरिटी देते हैं, जब उसके नाम की तमजीद करते हैं, तो फिर बरकत आती है। अब्राहम जो है वो जब अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए जा रहा था, तो अपने बेटे से क्या कहता है? बेटा क्योंकि उससे सवाल करता है, आग है, छुरी भी है, लकड़ियां भी हैं, वो भरा कहाँ है? तो उसने कहा कि यहोवा यही जो है ना वो सब कुछ मुहैया करेगा। हालेलुया। और यहोवा क्या करता है? मुहैया करता है। उसने कहा मैं जो हूं सो हूं, मैं तो सब कुछ करने में कादिर हूं, मैं तो हर चीज मुहैया करता हूं।
تو مجھ سے مانگ، میں قوموں کو تیری میراث کر دوں گا، جہاں تیرے پاؤں کا تلوا ٹک جائے گا وہ زمین کے حصے میں تیرے نام کر دوں گا۔ ہلیلویا، ہلیلویا۔ تو جب ایمان کے ساتھ خدا کے حضور آئیں گے نا پھر برکت آئے گی۔ ابراہیم نے بھی ایمان کے ساتھ اپنے بیٹے کو کہا کہ یہوہ یری سب کچھ مہیا کرے گا، ایمان کے ساتھ اس نے کہا۔ اور جب وہ گیا ذبح کرنے لگا، چھری چلانے لگا تو دیکھیں آواز آئی، اے ابراہیم اپنے ہاتھ کو روک دے، دیکھ جھاڑیوں میں مینڈا موجود ہے، برا موجود ہے، اسے ذبح کر۔ تو میرے عزیزو پھر اس جگہ کا نام یہوہ یری لکھا گیا اور کہا گیا ہے کہ کیونکہ یہوہ جو ہے یہ سب کچھ مہیا کرتا ہے۔ ہلیلویا، یہوہ یری یعنی کہ خدا مہیا کرتا ہے۔ ہلیلویا۔ تو میرے عزیزو ایک لفظ ہم یوز کرتے ہیں یہوہ نیسی، دعا میں اکثر ہم یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں یہوہ نیسی، اور اس کا مطلب ہے خداوند میرا شافی ہے، میرا چھڑانے والا ہے۔ ہلیلویا، خداوند میرا شافی ہے اور وہ میرا کیا ہے؟ چھڑانے والا ہے۔ ہم نام لیتے ہیں، خدا کے نام لیتے رہتے ہیں، لیکن ہمیں ناموں کا مطلب بہت کم پتہ ہوتا ہے۔ یہوہ رافع، یہوہ رافع بھی ہم استعمال کرتے ہیں، شفا دینے والا، اس کا مطلب ہے شفا دینے والا۔ اور یہوہ شالوم، خداوند ہماری سلامتی ہے۔ ہلیلویا، خداوند ہماری سلامتی ہے۔ یہوہ روئی، خداوند میرا چوپان ہے۔ داؤد نبی کیا کہتا ہے؟ خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کسی بات کی کمی نہ ہوگی۔ یہوہ روئی یعنی کہ وہ سب کچھ مہیا کرتا ہے، وہ میرا چوپان ہے، ہمارا چوپان ہے۔ آج ہم بھی اگر آپ خدا کو اپنا چوپان بناتے ہیں تو وہ ہمیں ہر چیز مہیا کرتا ہے۔ یہوہ شامہ، یہوہ شامہ ہم استعمال کرتے ہیں، خداوند موجود ہے۔ ہلیلویا، خداوند ہر جگہ پہ موجود ہے، وہ اومنی پریزنٹ ہے۔ ابلیس اومنی پریزنٹ نہیں ہے، وہ ہر جگہ پہ موجود نہیں ہوتا، لیکن خدا جو ہے وہ ہر جگہ پہ موجود ہے۔ داؤد کیا کہتا ہے؟ آسمانوں تے چڑھ جاواں اوتھے بھی تو، پتال تے چل جاواں اوتھے بھی تو، میں جدھر جاواں اوتھے تو میں، یعنی کہ خدا اومنی پریزنٹ ہے، خداوند ہر جگہ پہ موجود ہے۔ اور آپ جب بھی اپنے دل کے دروازے کو کھولتے ہیں وہ آپ کے اندر موجود ہوتا ہے، آپ کے دل کے اندر وہ موجود ہے، لیکن ہم اپنے دل کے دروازے کو کھولتے ہی نہیں ہیں۔ دروازے کو کھولیں گے تو وہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا خدا آپ کے ساتھ ہے۔ ہلیلویا، ہلیلویا، ہلیلویا۔ میرے عزیزو بہت سارے نام ہیں، یہ تو بھی میں نے چند ایک نام بتائے ہیں، تقریباً 100+ نام ہیں۔ خدا ہر جگہ حاضر و ناظر ہے، خدا قادر مطلق ہے، خدا ہمادان ہے، خدا جو ہے پاک ہے، خدا نور ہے، خدا محبت ہے، خدا روح ہے جو ہر جگہ پہ موجود ہے۔ ہلیلویا۔ آئیے ایک حوالہ دیکھتے ہیں پیدائش کی کتاب، اس کا 2 باب اور اس کی 4 اور 5 ہے۔ پیدائش کی کتاب اس کا 2 باب اس کی 4 اور 5 ہے۔ اس میں یہ لکھا ہے، یہ ہے آسمان اور زمین کی پیدائش جب وہ خلق ہوئے، جس دن خداوند خدا نے زمین اور آسمان کو بنایا، اور زمین پر اب تک کھیت کا کوئی پودا نہ تھا اور نہ میدان کی کوئی سبزی اب تک اگی تھی، کیونکہ خداوند خدا نے زمین پر پانی نہیں برسایا تھا اور نہ زمین جوتنے کو کوئی انسان تھا۔ آمین، آمین۔ اب زمین جوتنے کے لیے کوئی انسان موجود نہیں تھا، خدا نے مٹی لی اور آدم کو بنایا۔ خدا نے لال مٹی لی، کیسی مٹی لی؟ لال مٹی، اور لال مٹی سے نکالا۔ یہ تقریباً 560 مرتبہ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا نے آدم کو بنایا، خدا نے آدم کو تخلیق کیا۔ آدم 3 چیزوں سے بنایا گیا،
آدم جو ہے، ہم جو انسان ہیں 3 چیزوں سے بنائے گئے ہیں، روح، جان اور بدن. روح، جان اور بدن. اگر اس میں سے ایک چیز بھی نکل جائے تو انسان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. روح نکل جائے انسان ڈیڈ ہو جاتا ہے. اور جان یعنی کہ جان جو ہے ہمارے اندر، جان جو ہے یہ بلڈ ہے. اگر بلڈ ہمارے اندر سے ختم ہو جائے تو پھر بھی انسان ڈیڈ ہو جاتا ہے. اور بدن انسان کا اسٹرکچر ہے، اور یہ بدن انسان اگر باڈی کے سارے پارٹس کمپلیٹ ہوں تو انسان ہر کام کرتا ہے. اور اگر کوئی بھی بازو نہیں ہے، ٹانگ نہیں ہے، آنکھ نہیں ہے، یا کچھ اس طرح کے اور باڈیز کے پارٹس، کڈنی، لنگز، کافی چیزیں ہیں جو بدن کے اندر سے کچھ بھی ڈیمیج ہو جائے تو انسان پراپر نارمل طریقے سے کام نہیں کر سکتا. اور یہ ساری چیزیں خدا نے انسان کے اندر رکھی ہیں تاکہ انسان پراپر طریقے سے کام کرے. تو میرے عزیزو، خدا نے انسان کو پاک حالت میں بنایا ہے. ہلیلویا. خدا نے انسان کو پاک حالت میں بنایا تاکہ انسان پاک رہے اور خدا کی مرضی کے مطابق کام کرے. اور خدا نے، دیکھیں آج ہم اس بات پہ غور کریں کہ خدا نے ہر نام سے زیادہ خدا نے اپنے کلام کو اہمیت دی ہے. تو کیا ہم خدا کے کلام کو اہمیت دیتے ہیں، پریورٹی دیتے ہیں، خدا کے نام کو جلا دیتے ہیں؟ اگر ہم خدا کے نام کو جلا دیتے ہیں تو پھر برکت ہے. اور اگر ہم خدا کو اہمیت نہیں دیتے، اس کے کلام کو اہمیت نہیں دیتے، تو پھر ہم ڈینجر زون میں ہیں. اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ڈینجر زون مطلب سمجھتے ہیں، یعنی کہ پھر ہم مشکلات میں ہیں، پریشانی میں ہیں. تو اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. کیا میں خدا کی پراپر طریقے سے عبادت کر رہا ہوں؟ کیا میں خدا کی بات کو سن رہا ہوں؟ آپ نے کبھی دیکھا دھیمی آواز پر غور کبھی کیا ہے؟ دھیمی آواز خدا کی ہے اور ہم دھیمی آواز پہ غور نہیں کرتے. کئی دفعہ چرچ لگ جاتا ہے، گیت گائے جا رہے ہوتے ہیں، دعا ہو رہی ہوتی ہے اور دل میں آواز آتی چرچ جانا چاہیے، لیکن ہم اس بات پہ غور نہیں کرتے. آواز آتی ہے مجھے چرچ جانا چاہیے، مجھے دعا کرنی چاہیے، مجھے خدا کے گھر میں جانا چاہیے، لیکن ہم اس بات پہ غور نہیں کرتے. ہم ڈھیٹ بن کے بیٹھے رہتے ہیں اور کاموں کی طرف لگ جاتے ہیں اور خدا کی بات کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں، خدا کے کلام کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں. یہ خدا کا کلام ہے جو دھیمی آواز میں آتا ہے اور ہم اس کلام پر غور نہیں کرتے. خدا کے کلام پر جب غور کریں گے تو پھر برکت ہے اور پھر ہماری ہر مشکلاتیں بھی جاتی رہتی ہیں. سو میرے عزیزو، آج کا جو خوبصورت کلام ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے خدا کے کلام پر غور کرنا ہے، خدا کے کلام کو اپنے دل میں رکھنا ہے تاکہ ہم خدا کے کلام پر جو ہے دھیان کریں اور خدا کے کلام کو اپنے جب دل میں رکھیں گے تو پھر ہم برکت پائیں گے. داؤد کہتا ہے میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں. جب خدا کا کلام ہمارے اندر ہوگا تو پھر ہم گناہ نہیں کریں گے. جب خدا کا کلام ہمارے اندر ہوگا تو بدی سے بھاگیں گے. جس طرح یوسف بدی سے بھاگا، اسی طرح ہم بھی بدی سے بھاگیں گے اور خدا کے کلام کی طرف توجہ کریں گے. اور جب آپ خدا کی طرف دوڑ لگائیں گے، خدا کی طرف جائیں گے تو خدا آپ کو سرفراز کرے گا. جس طرح خدا نے یوسف کو جو غلام تھا اس کو سرفراز کیا اور مصر میں اس کو دوسرے درجے کا حاکم بنا دیا. ہلیلویا، ہلیلویا. تو میرے عزیزو، خدا کے کلام کی طرف توجہ کریں، خدا آپ کو سرفراز کرے گا. خدا کا کلام ہی بلندی دیتا ہے اور خدا کا کلام ہی ہمیں سنبھالتا ہے. خدا اس کلام سے آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.